ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦਾ। ਦੋਸਤੋ, ਇਕੱਠੇ ਥੀਵਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਹੀ ਵੇ, ਉਹ ਮਕਸਦ ਹੀ ਵੇ ਕਿ ਅਸਾਂ ਆਪਣੀ ਫੀ ਏਕੜ ਪੈਦਾਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਾਸਿਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਫੀ ਏਕੜ पैदावार या असां जिहड़ी फसल हुण काश्त कीती बैठे हैं, मकई दी फसल या धान दी फसल, इस फसल को असां नफ़ा बख्श किस तरह बना सकते हैं, मुनाफा बख्श किस तरह बना सकते हैं। नफ़ा बख्श या मुनाफा बख्श फसल उस टाइम बन सी दोस्तों जिहड़े वेले साड़ी पैदावार अच्छी हो सी। पैदावार दोस्तों ज़्यादा तो ज़्यादा हासिल करने का तरीक़ाकार या पैदावार असां किस तरह ज़्यादा तो ज़्यादा हासिल कर सकते हैं, उस सिलसिले दोस्तों ज़राअत साकू जिहड़ा है ना 5 तो 6 चीज़ां सिखेंदी है कि असां वो 5 तो 6 चीज़ां जिहड़ा दोस्त टाइम ते करे सी, वक्त ते करे सी, इंशाअल्लाह अज़ीज़ उनकी फी एकड़ पैदावार जिहड़ी है दोस्तों वो ज़्यादा तो ज़्यादा आसी। वो 5 तो 6 चीज़ां या 5 चीज़ां जड़ियां ने दोस्तों, सब तो पहली चीज़ वे बीज का इंतखाब, अच्छे बीज का इंतखाब होवे, सेहतमंद बीज का इंतखाब होवे। दूजे नंबर ते दोस्तों ज़मीन की सेहत। तीजे नंबर ते दोस्तों मुतवाज़न खुराक का इस्तेमाल। चौथे नंबर ते जड़ी बूटी का कंट्रोल। 5वां नंबर जिहड़ा ही वे दोस्तों वो ही वे कीड़े मकोड़े या बीमारी का खात्मा। ये 5 चीज़ां जिहड़ा दोस्त करे सी इंशाअल्लाह अज़ीज़ दोस्तों उनकी फी एकड़ पैदावार जिहड़ी है वो ज़्यादा तो ज़्यादा हो सी, फसल उनकी नफ़ा बख्श हो सी, फसल उनकी मुनाफा बख्श हो सी। इस टाइम जिहड़ा दोस्तों सूरत हाल ही वे कि इस टाइम असां तमाम दोस्त बीज वाला मरहला गुजारी बैठे हैं। इस टाइम तकरीबन हर जात काश्त मकई की भी मुकम्मल ही वे, ते उनके बाद दोस्तों धान की काश्त भी मुकम्मल ही वे। दोस्तों साकू इस टाइम ज़रूरत ही वे सेहतमंद ज़मीन साड़ी नरम होवे, भुरभुरी होवे, ज़मीन वतर देर तक कायम रखती होवे। जितनी ज़्यादा ज़मीन दोस्तों सेहतमंद हो सी, नरम हो सी, भुरभुरी हो सी, उनका फ़ायदा क्या हो सी कि जड़ जड़ी है दोस्तों, पाड़ जड़ी है वो ज़्यादा तो ज़्यादा टुर सी। जितनी ज़्यादा दोस्तों जड़ टुर सी उनका फ़ायदा क्या हो सी कि ज़मीन जितनी खुराक मौजूद ही वे वो सारी दी सारी खुराक पौधे को मिल सी। रूड़ी आहल अज के दौर दोस्तों असां ज़्यादातर इस्तेमाल किहड़ी चीज़ का करेंदे पे, DAP जिहड़ी खाद ही वे, फास्फोरसी खाद ही वे। फास्फोरसी खाद जिहड़ी है दोस्तों पौधे की सेहत वास्ते बेहतर ही वे, लेकिन ज़मीन की सेहत वास्ते जिहड़ा है दोस्तों ज़मीन की सेहत को सेहतमंद नहीं रखेंदी। ज़मीन जिहड़ी है दोस्तों साड़ी कमज़ोरी की हालत ही वे। जिस तरह बुजुर्ग काश्तकार माशाअल्लाह इत्थे मौजूद हो सन, बुजुर्गों के दौर जिहड़ा है ना दोस्तों रूड़ी आहल का इस्तेमाल ज़्यादा होंदा है। अज के दौर दोस्तों फास्फोरसी खाद DAP खाद असां ज़्यादा इस्तेमाल करेंदे पे। इस्तेमाल करने के नाल दोस्तों क्या है कि ज़मीन की सेहत जिहड़ी है साड़ी वो सेहतमंद कोई नहीं। ज़मीन की सेहत जिहड़ी है दोस्तों साड़ी कमज़ोर ही वे। सेहतमंद ज़मीन जिहड़ी होंदी है दोस्तों उहदे विच गोबर की खाद रूड़ी आहल जिहड़ा है कम अज़ कम 5% होवे। कितना होना चाहिए? 5%। जितना दोस्तों ये 5% मौजूद हो सी, ज़मीन साड़ी सेहतमंद हो सी, ज़मीन साड़ी नरम हो सी, ज़मीन साड़ी भुरभुरी हो सी। खाद की दस्तियाबी जिहड़ी है दोस्तों 100% पौधे की जड़ को मुकम्मल तौर पर हासिल हो सी। एक है दोस्तों चीज़ नामियाती मादा गोबर की खाद रूड़ी आहल। दूजे नंबर पर जिहड़ी चीज़ ही वे दोस्तों वो ही वे ज़मीन का बुखार, ज़मीन की pH। ज़मीन की pH या ज़मीन का बुखार क्या है वे दोस्तों? ज़मीन एक जानदार चीज़ वे। जिस तरह इंसानी जिस्म का एक दर्जा हरारत ही वे दोस्तों, इसी तरह ज़मीन का भी एक दर्जा हरारत ही वे। इंसानी जिस्म का दर्जा हरारत, नॉर्मल दर्जा हरारत दोस्तों वो कितना ही वे? कोई दोस्त दसे सी सही। इंसानी जिस्म का जिहड़ा दर्जा हरारत ही वे
وہ کتنا ہی وے جس درجہ حرارت ہے تسا ماشاءاللہ تمام دوست بالکل صحت مند صحت یاب بیٹھے ہو 98 98 جڑا ہے دوستو 98 98 فارنہائٹ جڑا ہے یہ درجہ حرارت ہی وے انسانی جسم دا. اسی طرح دوستو زمین دا بھی ایک درجہ حرارت ہی وے وہ کیا ہی وے 1 کلو رکھ 14 تک. ان درمیان جڑا ہی وے دوستو وہ 1 کلو 7 تک جڑا ہے یہ 7 درجہ حرارت جڑا ہے دوستو یہ زمین واسطے صحت مند ہی وے. 1 کلو 7 تک جڑا ہے دوستو زمین تیزابی ہو سی 7 کلو 14 تک زمین اساسی ہو سی. اساسی زمین جڑا ہے دوستو خوراک دی دستیابی گھٹ تھی ویندی ہے. تیزابی زمین جڑا ہے دوستو خوراک دی دستیابی زیادہ ہو سی. اساں اگر یہی دو چیزاں جڑا ہے دوستو تو آپ کو جڑی دسیاں نے نامیاتی مادہ تے دوجے نمبر تے دوجی چیز جڑی ہی وے دوستو وہ زمین دی پی ایچ. اگر یہ دو چیزاں سے چیک کرواؤں تے اس ٹائم دوستو موجودہ صورتحال جڑی ہے ساری زمین دی کم از کم دوستو نامیاتی مادہ گوبر دی کھاد روڑی آہل جڑا ہے دوستو 0.5% ہی وے. تے دوجے نمبر تے بخار جڑا ہے دوستو زمین دا وہ کم از کم 8 8.5 یا 9 دے نزدیک ہی وے. اس ساری صورتحال دے وچ دوستو زمین ساڑی کمزور ہی وے. زمین ساڑی صحت مند کوئی نہیں جی دی وجہ کولو جڑا ہے دوستو ساڑی پیداوار جڑی ہے وہ دن با دن گھٹتی پئی ہے. ان دی وجہ بنیادی وجہ جڑا ہے دوستو گوبر دی کھاد روڑی آہل دا اساں استعمال مکمل طور تے چھوڑ چکے ہیں ختم کر چکے ہیں. زیادہ تر اساں زمین دی تیاری دے ٹائم یا پہلے پانی تے فاسفورسی کھاد دا استعمال کر گھندے ہیں. تو دوستو زمین کو صحت مند رکھن کی تے زمین کو صحت مند بناون کی تے ضروری ہے کہ تساں تمام دوست روڑی آہل دا استعمال لازمی کیتا کرو با وقت بیجائی. جڑا دوست کرے سی انشاءاللہ العزیز دوستو اتھاں فصل جڑی ہے بہتر ہو سی خوراک دی دستیابی بہتر ہو سی. جتنی زیادہ خوراک دی دستیابی ہو سی دوستو ان دا فائدہ کیا ہو سی کہ پیداوار جڑی ہے دوستو ساڑی ہو زیادہ تو زیادہ آسی. اس سلسلے دوستو تساں تمام دوست روڑی آہل دا استعمال کرے سو. اگر دوستو روڑی آہل مناسب مقدار اچ موجود کوئی نہیں ولا ٹارگٹ زرعی مرکز جڑا ہے دوستو تمام دوستوں کو ٹارگٹ زرعی مرکز تے جڑا ہے نا یہ مارکر موجود ہی وے. مارکر تساں 4 لیٹر فی ایکڑ فلڈ کرے سو انشاءاللہ العزیز دوستو مارکر دے اندر روڑی آہل دی طاقت ہی وے کہ اگر تساں دوستو روڑی آہل کو گلا سڑا کے جڑا چیز حاصل ہو سی اے مارکر دی شکل جڑا ہے نا دوستو ٹارگٹ زرعی مرکز تے موجود ہی وے. مارکر زمین کو نرم رکھے سی بھربھرا بنے سی جڑ جڑی ہے دوستو وہ زیادہ تو زیادہ چل سی. جتنی زیادہ دوستو جڑ چل سی ان دا فائدہ کیا ہے کہ فاسفورسی کھاد خوراک جتنی زمین دوستو موجود ہی وے وہ سارے دی ساری پودے کو مل سی. مارکر دوستو 4 لیٹر دی کہنی وے پہلے پانی تے جڑا ہے تساں ایندا استعمال کرے سو انشاءاللہ دوستو زمین جڑی ہے ساڑی وہ صحت مند رہے سی. دوجے نمبر تے دوستو متوازن خوراک کہ متوازن خوراک دا استعمال کرنا چاہیے ہے. متوازن خوراک کیا ہے دوستو نائٹروجن فاسفورس پوٹاش تے سلفر. فاسفورس کیا ہے دوستو ڈی اے پی اساں استعمال کرے دے پہ ہیں فاسفورسی کھاد تے ماحولیاتی تبدیلی موسم جڑا ہے دوستو تساں تمام دوست بخوبی واقف ہوئے کہ موسمیاتی تبدیلی جڑی رونما ہو رہی ہے ان دا سارا اثر جڑا ہے دوستو ساڑی فصلات تے ہوئے. منے دے ہو اس چیز کو کہ ساڑی پیداوار جڑی ہے دوستو وہ زیادہ تھیون دی بجائے کیا ہو رہی ہے کم ہوندی پئی ہے. اے ہی وے دوستو ساری موسمیاتی تبدیلی. موسمیاتی تبدیلی کیا ہے دوستو جیڑا دوست متوازن خوراک دا استعمال کرے سی انشاءاللہ العزیز دوستو موسمیاتی تبدیلی کو کافی حد تک کور کر کے اپنی فی ایکڑ پیداوار جڑی ہے دوستو زیادہ تو زیادہ حاصل کرنے چ کامیاب تھی ویسی. تو اس سلسلے دوستو تساں تمام دوست بوقت بجائی جڑی کھاد استعمال کریں دے ہو اساں تمام دوست
12,000 वाली बोरी हर दोस्त इस्तेमाल करेंदा है, ठीक है। तो उनका उनको तुसा तमाम जिम्मेदार भिरा बेहतर बनावन किते या फास्फोरसी खाद की जितनी मिकदार साड़ी ज़मीन इच मौजूद ही वे दोस्तों उनको कारआमद बनावन किते टारगेट ज़रिए मरकज़ जड़ा है तो आपको एक खाद पेश कर रहे हैं दोस्तों, और रेगुलेटर ही वे रेगुलेटर जी है दोस्तों साड़ी 10 किलो की पैकिंग इच मौजूद ही वे, 10 किलो इनका पैक साइज ही वे। फार्मूला जड़ा है दोस्तों इहदे विच 1744 फार्मूला ही वे। इनकी खसूसियत या इनकी खूबी क्या ही वे दोस्तों कि ये तेज़ाबी खाद ही वे। तेज़ाबी खाद क्या होंदी है जो फौरी तौर पर असर करेंदी है। मौसमियाती तब्दीली को दोस्तों वो खुराक कवर कर सकती है जिहड़ी फौरी तौर पर हल पजीर होके मट्टी के अंदर जज्ब थी के पौधे को फौरी तौर पर मुयसर होवे। रेगुलेटर जिहड़ी है दोस्तों साड़ी इसी तरह की खाद ही वे। तुसां तमाम दोस्त इनका जिहड़ा है ना तजर्बा अपनी अखां नाल देख गिनसो कि आना यार साढ़े कोलो खुली हुई खाद भी मौजूद ही वे नाल दोस्तों 12,000 वाली बोरी जी अस हासिल करेंगे मिलती है साकू वो भी साढ़े नाल मौजूद ही वे। तो तुसां देख गिनसो कि यार अस 12,000 वाली बोरी जी है वो कितने टाइम हल थी है। तो ये खाद जी है फौरी तौर पर हल पजीर होंदी है दोस्तों। ऊपर करके डालो। बस काफी। एक गिलास ही जैसा दोस्तों एक रेगुलेटर टारगेट दी वो पाती है, दूसरी गिलास DAP इधर 100% हल पजीर है पानी दे विच दोस्तों मुकम्मल तौर पे। जबकि DAP जड़ा है दोस्तों इनको तुसा हल करेंदे रह सो पत्थर जड़ा है वैसे दा वैसी मौजूद रहे वैसी, जिंदी वजह को दोस्तों ज़मीन की pH भी बढ़ती है। ते नाल दोस्तों नामियाती मादा जड़ा कमी का शिकार ही वे ये असासी खाद ही वे, इनकी pH भी ज़्यादा ही वे। थोड़ा सा ये मट्टी को फौरी तौर पर हल करेंदा है। जितना दोस्तों इनको असा इस्तेमाल करे सूँ फौरी तौर पर मट्टी जी है तुसा दोस्त देखो कि ये हल करेंदा पे है। दोस्तों को दिखाओ यार। जबकि DAP वाले गिलास जड़ा है दोस्तों मट्टी का डीला जड़ा है वो वैसे का वैसे रह वैसी, ठीक है। तुसा तमाम दोस्त देखो इनका रिएक्शन जड़ा है दोस्तों ज़मीन के नाल या मट्टी जड़ी है फौरी तौर पर हल करके हल पजीर करके दोस्तों खुराक की दस्तियाबी जड़ी है पौधे को मुकम्मल तौर पर 100% बनेंदा है। रेगुलेटर जड़ा है दोस्तों 10 किलो का बैग ही वे 1744 जेड़े वेले दोस्तों पौधे का उगाओ थी आवे उस टाइम जड़ा है तुसा इनको इस्तेमाल करे सो 10 किलोग्राम फी एकड़। जितना दोस्तों इनको इस्तेमाल करे सो खाद जड़ी है मौजूद पहले तो ज़मीन वो भी इंशाल्लाह मुकम्मल तौर पर हल पजीर हो सी मिल सी पौधे की जड़ को मिल सी तो पौधा जड़ा है बेहतर तो बेहतर पैदावार देसी। इसकी तस्वीर बनवा लो। रेगुलेटर जड़ा है दोस्तों
10 किलो का बैग ही वे 17-44 इंदा फार्मूला ही वे 17% जिहड़ा इहदे विच नाइट्रोजन ही वे 44% जिहड़ा है दोस्तों वो 44% इहदे विच फास्फोरस ही वे। मुतवाज़न खुराक ही वे दोस्तों, खुराक की दस्तियाबी को बेहतर बने सी। ते उनके बाद दोस्तों मुतवाज़न खुराक विच बस रख दो, मुतवाज़न खुराक विच दोस्तों रेगुलेटर का अहम किरदार ही वे। तुसां को मकई दे विच जिहड़े वेले उगाओ तुसां देखो मुकम्मल थी चुका है, उस टाइम तुसां इहदा इस्तेमाल करे सो इंशाअल्लाह अज़ीज़ दोस्तों पत्ते की बढ़ोतरी, पत्ता जिहड़ा है ना दोस्तों चौड़ा ज़्यादा तो ज़्यादा हो सी। ते उहदे बाद जिहड़ा है दोस्तों धान की फसल जिहड़ा है तुसां एक 15 तो 20 दीवारां विच इस्तेमाल करे सो। जिहड़े वेले फसल साड़ी 15 दिनां दी होवे उस टाइम तुसां इहदा इस्तेमाल कर खिंसो, बेहतर तो बेहतर झाड़ जिहड़ा है ना दोस्तों साकू हासिल हो सी। उनके बाद मुतवाज़न खुराक जिहड़ा है दोस्तों पोटाश, तुसां तमाम दोस्त बखूबी वाकिफ ही वे कि पोटाश जिहड़ी है वो किस मकसद वास्ते इस्तेमाल होंदी है। कोई दोस्त दसा सकता है भाईजान पोटाश किस मकसद वास्ते इस्तेमाल करेंगे? वजन वधेंदी है, खूबसूरती आंदी है। तो दोस्तों पोटाश खाद का इस्तेमाल मौसमियाती तब्दीली वास्ते अगर कोई दोस्त पिछले साल फसल इस्तेमाल नहीं करेंदा तो इस साल जिहड़ा है दोस्तों मौसमियाती तब्दीली को देखते हुए पोटाश खाद लाजमी इस्तेमाल करे। टारगेट ज़रिए मरकज़ से दोस्तों बेस्ट फिट SOP मौजूद ही वे, 25 किलो का बैग ही वे 12.5 किलोग्राम फी एकड़ एक तुसां इस्तेमाल करे सो। फ़ायदा क्या हो सी दोस्तों कि गोब की हालत इस्तेमाल करे सो, जेड़े वेले साड़ी फसल गोब की हालत होवे उस टाइम इस्तेमाल करे सो। ख़ास तौर पर दोस्तों धान की फसल गोब की हालत जिथा इस्तेमाल थी सी उनका फ़ायदा क्या हो सी दोस्तों, जिस तरह दोस्त भाई और ने दसिया है कि एक तो पोलीनेशन का जोड़ा अमल है दोस्तों वो पोटाश की वजह को बेहतर थी वे सी। पोटाश की जी खूबी वे दोस्तों कि टंपरेचर दर्जे हरारत तने दे विच जिथा पोटाश खाद मौजूद हो सी दोस्तों वो 10 डिग्री सेंटीग्रेड कम हो सी। मिसाल के तौर पर दोस्तों अगर बाहर का टंपरेचर ही वे 40 डिग्री सेंटीग्रेड, पौधे का तने का जोड़ा दर्जा हरारत हो सी दोस्तों वो 10 डिग्री घट थी के कितना थी वैसी 3 थी वैसी। तो ये दोस्तों मुतवाज़न खुराक जी है लाजमी इस्तेमाल करे सो। बेस्ट फिट जोड़ा है दोस्तों सल्फर इन 43% तो पोटाश जी है दोस्तों 50% मौजूद ही वे, इनका इस्तेमाल करे सो। इंशाअल्लाह अज़ीज़ दोस्तों साड़ी जी मौसमियाती तब्दीली की वजह को पैदावार घट थी पई है या पैदावार फसलों की घट आ रही है। तुसा तमाम दोस्त टारगेट्स रही मरकज़ के जोड़े ये 2 प्रोडक्ट मैं दसेंदा पिया तो आपको रेगुलेटर तो दूजे नंबर से बेस्ट फिट इनका इस्तेमाल करो चा। इंशाअल्लाह दोस्तों पैदावार मौसमियाती तब्दीली के बावजूद अस ज़्यादा तो ज़्यादा हासिल करने कामयाब होसूँ। फसल को जोड़ा है ना दोस्तों नफ़ा बख्श बनेसूँ, फसल को मुनाफा बख्श बना सकसूँ। उनके बाद दोस्तों एक आखिरी प्रोडक्ट ही दोस्तों कि जिहड़े वेले फसल गोब की हालत होवे उस टाइम तुसां तमाम दोस्त टारगेट ज़रिए मरकज़ का एक्टिवोल स्प्रे ही वे दोस्तों एक्टिवोल का इस्तेमाल करे सो। एक्टिवोल का काम क्या है वे दोस्तों कि गर्मी के मौसम में जिहड़ा है शदीद गर्म मौसम में पौधे को ठंडक मुहैया करे सी। बनी बनाई खुराक ही वे दोस्तों जिमें जदीद दौर ही वे दोस्तों जदीद दौर इन्वर्टर का काम क्या है वे दोस्तों कि गर्मी ठंडी हवा देंदा है और अगर दोस्तों अगर जदीद इन्वर्टर AC लगा हुआ हो साढ़े को ठीक है, सर्द मौसम क्या होंगे दोस्तों वो हीटर के तौर पर काम करेंगे।
اسی طرح دوستو ٹارگیٹ دا ایکٹیوول جڑا ہے جتھے استعمال ہو سی دوستو گوب دی حالت وچ خاص طور تے اپنا ان کو استعمال کرے سو تساں استعمال کرن نال انشاءاللہ العزیز دوستو فصل جڑی ہے ساڈی او بہتر تو بہتر رہے سی، فصل جڑی ہے ساڈی او خوراک دی دستیابیوں کو مکمل طور تے تھی سی۔ تے ایکٹیوول جڑا ہے دوستو تساں 400 ml دا پیک ہی وے فی ایکڑ دا سپرے کرے سو، سپرے دے نال انشاءاللہ دوستو موسمیاتی تبدیلی جڑی ہے اس کو مکمل طور تے کنٹرول وچ رکھے سی۔ ان دے بعد دوستو کیڑے مکوڑے دا خاتمہ، کیڑے مکوڑے دے خاتمے واسطے تساں تمام دوست اپنا ای ٹائم میں کیڑی چیز دا مسئلہ آ رہا ہے زیادہ تر دھان دی فصل وچ پتہ لپیٹ، پتہ لپیٹ واسطے دوستو ٹارگیٹ زرعی مرکز تے جڑا ہے ایک ٹائمر پلس، ٹائمر فیملی جڑی ہے نا وہ ساری دی ساری موجود ہی ہوئے، ٹائمر پلس جڑا ہے دوستو ان دا سپرے کرے سو انشاءاللہ العزیز پتہ لپیٹ سنڈی دا جڑا ہے مکمل طور تے خاتمہ تھی ہوئے سی۔ ان دے بعد دوستو مکئی دی فصل وچ اس ٹائم کیا مسئلہ آ رہا ہے؟ مکئی دی فصل وچ مکئی دا کاشتکار کوئی بیٹھا ہوئے دوستو ایکو بارش دا اپنا مسئلہ ہوئے فصل دا قد نہیں ہو رہا بڑھوتری نہیں کر رہا تو حل جڑا ہے نا میں دسے ہے ریگولیٹر تے مارکر اے تساں فلڈ کرو انشاءاللہ العزیز دوستو جتنا پودے دی بڑھوتری تساں سمجھدے پے ہو کہ نہیں ہو رہی، خوراک دی دستیابی مکمل طور تے نہیں لگدی پئی، پودے دا قد جڑا ہے دوستو وہ نہیں ہو رہا تے ایک ایکڑ تے جڑا ہے دوستو زدان صاحب بھی موجود ہیں، یعقوب صاحب بھی موجود ہیں، ٹھیک ہے ساڈے فیلڈ افسر تے انہاں دی نگرانی وچ تساں ایک ایکڑ تے ریگولیٹر جمع مارکر ان دا ایک ایکڑ تے استعمال کرو چاہ ہفتے دے بعد جڑا ہے نا تو کوئی انشاءاللہ العزیز پتہ لگ سی کہ یار فصل دی بڑھوتری پتہ جڑا ہے نا وہ صحت مند تو کو واضح طور تے نظر آسی۔ دوستو جڑے ویلے منجھڑ نکلدا ہے اون ٹائم جڑا ہے نا سنڈی تنے دی سنڈی اس ٹائم اپنا حملہ آور ہوندی ہے تے اس سلسلے دوستو ٹارگیٹ زرعی مرکز کو لو مشہور برینڈ جڑا ہے نا پوائلٹ اے موجود ہی وے، پوائلٹ دا جڑا ہے تساں استعمال کرے سو پہلے جڑی وی ڈیوارا دی فصل ہوئے اون ٹائم تساں ڈیٹیکٹر سپر دا استعمال کرے سو، جڑے ویلے دوستو فصل گوب دی حالت ہی جاوے اون ٹائم تساں وعلیکم السلام اے پوائلٹ دا استعمال کرے سو۔ پوائلٹ جڑا ہے دوستو ٹارگیٹ زرعی مرکز دا مشہور برینڈ ہی وے، اس دے استعمال دے نال فائدہ کیا ہو سی کہ منجھر ساڈا ایک بھی خالی نہ ہو سی، چٹا نہ ہو سی، سفید نہ ہو سی، مکمل طور تے جڑا ہے نا ان دی بھرائی ہو سی تے ان دا جڑا ہے تساں دوستو استعمال کرے سو پوائلٹ دا جڑے ویلے فصل ساڈی گوب دی حالت وچ ہوے یا فصل ساڈی وی ڈیواراں دی ہوے اون ٹائم تساں ان دا پوائلٹ دا استعمال کرے سو انشاءاللہ فصل جیڑی ہے ساڈی وہ بہتر رہے سی۔ شکریہ دوستاں دا، تمام دوستاں دا، تمام ذمہ دار بھراواں دا کہ تساں تمام دوستاں نے اپنا ٹارگیٹ زرعی مرکز دی پیداواری ٹیکنالوجی دھان دے متعلق تے مکئی دے متعلق سنی ہے، اور میں زدان صاحب کو جڑا ہے نا درخواست کرے ساں کہ دوستاں نال تھوڑا جہا گپ شپ کر گن سو